बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह। काली मिर्च, ज़ीरा, चारे मगज़, काजू, कुकिंग ऑयल डालेंगे, अदरक और लहसुन का पेस्ट, 1 चम्मच नमक डालेंगे, आज हम वाइट बीफ बनाने लगे हैं। वाइट बीफ की ये बेहतरीन और लाजवाब रेसिपी है, बनानी बहुत ही आसान है। अभी हम इसमें काजू वाला जो मिक्सचर हमने बना के रखा है ये डालेंगे। दस मिनट के लिए पकाएंगे। माशाल्लाह वाइट बीफ हांडी तैयार हो चुकी है। माशाल्लाह अभी हम इसको उतार लें। माशाल्लाह वाइट बीफ हांडी तैयार हो चुकी है, बहुत ही ज़बरदस्त। ये क्रीम के बगैर हमने बनाई है। ये जो वाइट हांडी बनाने का तरीका है ये बहुत ही ज़बरदस्त है।
جب بھی آپ کے پاس کوئی خاص مہمان آ جائیں تو پھر آپ اس طریقے سے ان کو بنا کر کھلائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ۔ بہت ہی جوسی، بہت ہی زبردست ٹینڈر ہوا ہے اور بہت ہی شاندار یہ بنا ہے، بہت ہی بہترین ذائقہ ہے اس کا۔ یقیناً آج تک جتنا بھی وائٹ بیف بنایا نا، سب سے بہترین طریقہ یہ ہے۔ آپ سے گزارش ہے چینل سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور اس ریسپی کو ٹرائی ضرور کرنا۔